अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात कर रहे हैं उस एक सवाल पर जो बरतानिया में रहने वाले हर शख्स के जहन में है। क्या सेटलमेंट का सफ़र अब 5 साल से बढ़कर 10 साल का होने वाला है? बरतानिया की इमिग्रेशन पॉलिसी में शायद तारीख की सबसे बड़ी तब्दीलियां आने वाली हैं, और इस सब को आसान जुबान में समझने के लिए यूके वीज़ा प्रो लाहौर के माने हुए इमिग्रेशन माहरीन आपके लिए ये खास तज्जिया लाए हैं। चलें शुरू करते हैं। तो सबसे पहली और सच कहूँ तो सबसे परेशान कुन खबर यही है। यूके हुकूमत मुस्तकिल रिहाइश, जिसे हम आईएलआर या इनडेफिनिट लीव टू रिमेन कहते हैं, उसका रास्ता 5 साल से सीधा डबल पूरे 10 साल करने का सोच रही है। जी हाँ, आपने सही सुना, 10 साल। ये एक ऐसी तब्दीली है जो हज़ारों लोगों के पूरे लाइफ प्लान्स को उलट पलट कर सकती है। तो आज हम इस पूरे मामले को तफसील से देखेंगे। हम इस नए प्लान को समझेंगे, इसका स्टूडेंट्स और स्किल्ड वर्कर्स पर क्या असर पड़ेगा ये देखेंगे, सेटलमेंट का ये नया 10 साला सफ़र क्या है, और हाँ, आखिर में इस पर अवाम और माहिरीन का क्या कहना है, इस पर भी बात होगी। चले सबसे पहले इस क्यों का जवाब ढूंढते हैं। आखिर यूके हुकूमत को अचानक इतनी बड़ी, इतनी सख्त तब्दीलियां लाने की ज़रूरत ही क्यों पेश आ गई? इन पॉलिसियों के पीछे असल वजह क्या है? ऑफिशियल लाइन तो बिल्कुल साफ है। जैसा कि प्राइम मिनिस्टर ने खुद कहा, उनका मकसद है नेट माइग्रेशन को कम करना, मकामी ब्रिटिश वर्कर्स को सपोर्ट करना और सिर्फ हाई स्किल लोगों को तरजीह देना। यही वो एक सेंट्रल आइडिया है जिसके गिर्द ये सारी पॉलिसियां घूम रही हैं। और ये ग्राफ, ये नंबर्स हुकूमत के इस एक्शन की वजह बताते हैं। आप देख सकते हैं कि 2019 से 2023 के बीच नेट माइग्रेशन के फिगर्स कहां से कहां पहुंच गए। रिकॉर्ड हाई। हुकूमत के मुताबिक यही वो आदाद-ओ-शुमार हैं जिन्होंने उन्हें इतने सख्त इकदामात उठाने पर मजबूर किया। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बहुत ज़रूरी बात। ये सब अभी एक वाइट पेपर में है। अब ये वाइट पेपर क्या होता है, ये समझ लें कि ये सिर्फ तजावीज़ हैं, प्रपोजल्स। ये अभी कानून नहीं बना। इस पर अभी बहस होगी, इसमें तब्दीलियां भी आ सकती हैं। तो परेशान होने से पहले ये याद रखें कि अभी कुछ भी फाइनल नहीं है। तो चलिए अब बात करते हैं उस ग्रुप की जो शायद इन तब्दीलियों से सबसे ज़्यादा मुतासिर होगा, यानी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स और नए ग्रेजुएट्स। देखते हैं कि उनके लिए आने वाले वक्त में क्या कुछ बदलने जा रहा है। ग्रेजुएट्स के लिए सबसे फौरी और सीधी तब्दीली है पोस्ट स्टडी वर्क वीज़ा यानी ग्रेजुएट रूट की मुद्दत में कमी। पहले आपको डिग्री के बाद यूके में जॉब एक्सपीरियंस के लिए 2 साल मिलते थे। अब ये तजवीज़ किया जा रहा है कि इससे कम करके सिर्फ 18 महीने कर दिया जाए। इसका मतलब जॉब ढूंढने के लिए पूरे 6 महीने कम। और बात सिर्फ स्टूडेंट्स तक महदूद नहीं, अब यूनिवर्सिटियों पर भी सख्ती बढ़ाई जा रही है। उन्हें स्टूडेंट्स को स्पॉन्सर करने के लिए बहुत सख्त रूल्स फॉलो करने होंगे। मसलन उन्हें ये यकीनी बनाना होगा कि उनके स्टूडेंट्स कोर्स पूरा करते हैं। इसका बिलवास्ता मतलब ये है कि यूनिवर्सिटियां अब एडमिशन्स में और भी ज़्यादा एहतियात बरतेंगी। एक और अहम तब्दीली स्टूडेंट्स के डिपेंडेंट्स के लिए है, मतलब उनके पार्टनर्स या शरीके हयात। अब उन्हें यूके आने के लिए बुनियादी इंग्लिश आनी चाहिए, जिसका लेवल A1 है, और उसका सबूत देना होगा। पहले ये ज़रूरी नहीं था। स्टूडेंट्स के बाद आइए अब नज़र डालते हैं स्किल्ड प्रोफेशनल्स पर, यानी स्किल्ड वर्कर वीज़ा वालों के लिए क्या बदल रहा है। और यहाँ भी तब्दीलियाँ काफ़ी बड़ी और अहम हैं। ये शायद सबसे बड़ी तब्दीलियों में से एक है। देखिए, पहले RQF लेवल 3 यानी A लेवल्स के बराबर की जॉब्स के लिए भी स्किल्ड वर्कर वीज़ा मिल जाता था, लेकिन अब सिर्फ RQF लेवल 6 यानी डिग्री लेवल की जॉब्स के लिए ही वीज़ा मिलेगा। इसका सीधा सा मतलब ये है कि बहुत सी मिड स्किल जॉब्स, जैसे कि कई टेक्नीशियंस या सुपरवाइजर्स के रोल्स, अब इस वीज़ा के लिए अहल ही नहीं रहेंगे। तो इस स्किल्ड वर्कर्स के लिए इन तब्दीलियों को एक नज़र में देखें। स्किल लेवल अब डिग्री लेवल का होना चाहिए। सोशल केयर सेक्टर में बाहर से भर्ती बंद की जा रही है। कम से कम तनख्वाह की हद भी बढ़ाई जा रही है। और जो इमिग्रेशन सैलरी लिस्ट थी जिससे तनख्वाह में थोड़ी रियायत मिलती थी, उसे भी ख़त्म करने का प्लान है। तो यहाँ एक बहुत अहम और परेशान कुन सवाल पैदा होता है, इन ग्रेजुएट्स का क्या बनेगा जो अभी ग्रेजुएट वीज़ा पर हैं, ऐसी जॉब्स कर रहे हैं जो मिड स्किल हैं और प्लान कर रहे थे कि उसके बाद स्किल्ड वर्कर वीज़ा ले लेंगे। और इसका जवाब सच पूछिए तो काफ़ी तशवीशनाक है। अगर उनकी जॉब इस नए RQF लेवल 6 के मेयार पर पूरी नहीं उतरती, तो उनके लिए आगे स्किल्ड वर्कर वीज़ा का रास्ता बंद हो सकता है। ये उन हज़ारों लोगों के लिए एक बहुत बड़ा झटका है जिन्होंने पुराने रूल्स के हिसाब से अपना मुस्तकबिल प्लान किया था।
اور اب آتے ہیں سب سے بڑی، سب سے متنازعہ تجویز پر، جس نے سب سے زیادہ لوگوں کو پریشان کیا ہوا ہے: مستقل رہائش یا سیٹلمنٹ کا نیا 10 سال کا لمبا سفر۔ فرق چھوٹا موٹا نہیں، بہت بڑا ہے۔ مستقل رہائش کا سفر 5 سال سے سیدھا 10 سال، یعنی ڈبل۔ یہ ایک ایسی تبدیلی ہے جو لوگوں کی زندگیوں پر، ان کے فیملی پلانز پر، ان کی فائنینشیل سٹیبلٹی پر، ہر چیز پر بہت گہرا اور لمبا اثر ڈالے گی۔ اور بات صرف 10 سال انتظار کرنے کی نہیں ہے، اس کے بعد بھی سیٹلمنٹ کی کوئی گارنٹی نہیں ہوگی۔ ایک نیا کانسیپٹ متعارف کیا جا رہا ہے، ارنڈ سیٹلمنٹ کا۔ مطلب آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ نے یہ سیٹلمنٹ کمائی ہے۔ کیسے؟ آپ کام کر رہے ہوں، نیشنل انشورنس دے رہے ہوں، انگلش اچھی ہو اور آپ نے کبھی کوئی سرکاری امداد نہ لی ہو۔ بنیادی طور پر آپ کو ایک ماڈل سٹیزن بن کے دکھانا ہوگا۔ لیکن ان سب میں سب سے بڑا سوال، سب سے اہم سوال، یہ تبدیلیاں کن لوگوں پر لاگو ہوں گی؟ کیا یہ ان لوگوں پر بھی اپلائی ہوں گی جو پہلے سے UK میں ہیں اور 5 سال کے پلان کے حساب سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں؟ اس وقت اس بارے میں سخت غیر یقینی ہے۔ حکومت نے ابھی تک واضح نہیں کیا کہ یہ 10 سالہ اصول ان لوگوں پر لاگو ہوگا یا نہیں جو پہلے سے یہاں ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس سال کے آخر میں اس پر ایک مشاورت ہوگی اور اس کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ ہوگا۔ تو ظاہر ہے اتنی بڑی تبدیلیوں پر لوگوں کا رد عمل بھی بہت شدید ہے۔ چلیں اب دیکھتے ہیں کہ عام لوگ، متاثرین اور ماہرین اس سب کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں، کیا کہہ رہے ہیں۔ عوامی رد عمل کا اندازہ آپ اس ایک عدد سے لگا سکتے ہیں: 1,73,000 سے بھی زیادہ۔ اتنے لوگوں نے ایک آفیشیل گورنمنٹ پٹیشن سائن کی ہے جس میں یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ جو لوگ پہلے سے UK میں ہیں ان کے لیے 5 سالہ ILR راستہ برقرار رکھا جائے۔ اور پٹیشن شروع کرنے والے کا نقطہ نظر بالکل صاف ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ سفر کے بیچ میں گول پوسٹ بدلنا یہ ناانصافی ہے۔ ان کا مطالبہ ہے کہ نئے قوانین صرف نئے آنے والوں پر لاگو کیے جائیں، نہ کہ ان پر جو پہلے سے اس سسٹم کا حصہ ہیں۔ امیگریشن ماہرین بھی اس پر اپنی تشویش کا اظہار کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ سیٹلمنٹ کا راستہ اتنا لمبا کرنے سے 2 خطرے ہیں۔ ایک، لوگ مجبور ہو کر غیر قانونی کام کی طرف جا سکتے ہیں۔ دوسرا، کمپنیوں کے لیے ورکرز کو اسپانسر کرنا اور بھی مہنگا اور مشکل ہو جائے گا۔ انٹرنیٹ پر آپ کو اس طرح کے تبصرے بھی ملیں گے جو ایک الگ کہانی سناتے ہیں۔ جیسے اس گریجویٹ کا کہنا ہے کہ مسئلہ فورن اسٹوڈنٹس میں نہیں، مسئلہ UK کی کمپنیوں میں ہے جو ہمیں انٹرویو تک کا موقع نہیں دیتی۔ ان کے مطابق گریجویٹس پر الزام لگانا ٹھیک نہیں جب جاب مارکیٹ ہی ان کے لیے سازگار نہ ہو۔ اور پھر انسانی حقوق کی تنظیمیں بھی اس پر بول رہی ہیں۔ انہیں اس بات کا خدشہ ہے کہ یہ نئی پالیسیاں مہاجر برادریوں کے خلاف امتیازی سلوک کو بڑھا سکتی ہیں، اور اس کا سب سے برا اثر کمزور طبقے، خاص کر مہاجر خواتین پر پڑے گا۔ تو ان سب باتوں کا خلاصہ کیا ہے؟ موٹا موٹا یہ کہ UK سیٹلمنٹ کا سفر بہت لمبا ہو سکتا ہے۔ ورک ویزا کے لیے اسکل اور تنخواہ کی شرائط بہت سخت ہو رہی ہیں، گریجویٹس کے لیے پوسٹ اسٹڈی ورک کا ٹائم کم ہو رہا ہے، اور جو لوگ پہلے سے یہاں ہیں ان کے لیے غیر یقینی صورتحال ہے۔ لیکن میں پھر سے یاد دلا دوں، یہ ابھی صرف تجویزیں ہیں۔ تو جب قوانین اتنے پیچیدہ ہو رہے ہوں اور سیٹلمنٹ کا راستہ لمبا ہوتا جا رہا ہو، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نئے ماحول میں آگے کیسے بڑھا جائے۔ یہ صرف قانون کی تبدیلیاں نہیں ہیں، یہ لوگوں کی زندگیوں، ان کے خوابوں پر اثر انداز ہو رہی ہیں۔ ایسے میں جب رولز لگاتار بدل رہے ہیں اور اتنے پیچیدہ ہو گئے ہیں تو صحیح اور ماہرانہ رہنمائی کی اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ ایک چھوٹی سی غلطی بھی آپ کے پورے پلان پر پانی پھیر سکتی ہے۔ اسی لیے اگر آپ UK یا شینگن ویزا کے لیے پلان کر رہے ہیں اور اس بدلتے ہوئے منظرنامے میں آپ کو ماہرانہ مشورے کی ضرورت ہے، تو UK ویزا پرو کے پروفیشنل سے ضرور رابطہ کریں۔ ان کی رابطہ کی تفصیلات آپ کی اسکرین پر ہیں۔ اس اہم موضوع پر ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ۔